death lies before us as we sail to the fountain of youth. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वो रिवायती पानी जिसकी निस्बत कहा गया है कि इसका एक कतरा पीने के बाद इंसान अमर हो जाता है। ये पानी चश्मे जुल्मात में बताया गया है। कहते हैं कि हजरत इलियास और हजरत खिजर ने यह पानी पीकर उम्र अबद हासिल की, लेकिन सिकंदर उसकी तलाश में बहरे जुल्मात तक गया लेकिन नाकाम वापस आया। इस हकीकत के बावजूद कि हर जी रूह को मौत का जायका चखना है, इंसान हमेशा से अबदी जिंदगी की तलाश में रहा है। हमेशा जवान और हयात रहने की तमन्ना में इंसान ऐसे किसी चश्मे की खोज में रहा है कि जिसका पानी पीकर हयात अबदी हासिल हो सके। बेशुमार किस्से कहानियों और दास्तानों में इस चश्मा आबे हयात का जिक्र मिलता है। इस मौजू पर कुछ फिल्में भी बनाई जा चुकी हैं और कई नावल भी लिखे जा चुके हैं। इंडियाना जोन्स सीरीज की एक फिल्म इंडियाना जोन्स एंड द लास्ट क्रूसेड भी है, जिसमें वो होली ग्रेल यानी उस ग्लास या प्याले की तलाश में निकलता है जो ईसाई रिवायात के मुताबिक वो ग्लास या प्याला है जिसमें हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने अपने मसलूब होने वाली रात खाने के बाद मशरूब पिया था। इसी प्याले में ईसा के मसलूब होने के बाद जोसेफ ने ईसा का खून भी जमा किया था। रिवायत है कि अगर इस प्याले में कोई मशरूब पी लिया जाए तो वो आबे हयात बन जाता है। बहरहाल इसके बारे में अल्लाह को ज्यादा इल्म है। आबे हयात का तस्वुर हजरत खिजर अलैहिस्सलाम के हवाले से मारूफ हुआ है। हजरत खिजर अलैहिस्सलाम हजरत जुल्करनैन के खालाजाद भाई भी थे। हजरत खिजर अलैहिस्सलाम हजरत जुल्करनैन के वजीर रहे हैं। ये हजरत साम बिन नूह अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं। तफसीरी सावी में है कि हजरत जुल्करनैन हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दस्ते हक परस्त पर इस्लाम कबूल करके मुद्दतों उनकी सोहबत में रहे और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनको कुछ वसीयतें भी फरमाई थी। तो इससे ये मालूम होता है कि हजरत खिजर अलैहिस्सलाम का दौर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दौर के फौरी बाद का है। अब सवाल पैदा ये होता है कि क्या हजरत खिजर अलैहिस्सलाम जिंदा है? इसमें कुछ उलमा ने इख्तिलाफ किया है, लेकिन अक्सरियत उलमा का ये कहना है कि वो जिंदा है और उनकी मुलाकात हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से भी साबित है। हालांकि आपका दौर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से कई सौ बरस पहले हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दौर के फौरी बाद का है। तफसीर रूहुल बयान में है कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जो कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पड़पोते हैं, उनके दरमियान और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दरमियान 400 साल का फर्क है। तो इस लिहाज से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम हजरत खिजर अलैहिस्सलाम से तकरीबन 600 साल बाद पैदा हुए होंगे। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के नबी हैं। कुरान मजीद में सूरतुल कहफ में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की मुलाकात का जिक्र अल्लाह तबारक व तआला के बंदों में से एक बंदे के साथ तफसील के साथ हुआ है। अहादीस में इस बात का जिक्र हुआ और मुफस्सिरीन की राय भी यही है कि उस शख्सियत से मुराद हज़रत सैयदना खिज़र अलैहिस्सलाम हैं। कुरान मजीद में उनका तारुफ़ इन अल्फाज के साथ किया गया कि फ़वजदा अब्दन मिन इबादिना। मूसा और उनके साहिब हज़रत यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के बंदों में से एक बंदे को पा लिया। अल्लाह ने फरमाया आतैनाहु रहमतम मिन इंदिना, उस बंदे को हमने अपनी रहमत से वाफिर हिस्सा अता फरमाया। व अल्लमनाहु मिन लदुन्ना इल्मा, और अपनी जनाब से अल्लाह ताला ने उन्हें इल्म ख़ास अता फरमाया। तो खिज़र अलैहिस्सलाम एक शख्सियत हैं, अल्लाह तबारक व तआला के नबी हैं कि जिनसे हज़रत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम की मुलाकात। इमाम हिजर अस्कलानी की किताब हयात हजरत हिजर के मुताबिक हजरत खिजर अलैहिस्सलाम कयामत तक जिंदा रहेंगे। ये कहा जाता है कि हजरत खिजर अलैहिस्सलाम ने आबे हयात पिया था, जिसकी वजह से आप अलैहिस्सलाम कयामत तक जिंदा रहेंगे। इस रिवायत की वजह से सदियों से लोग आबे हयात का चश्मा तलाश कर रहे हैं और इसकी हकीकत जानने की कोशिश कर रहे हैं। मजहबी रहनुमा मुफ्ती मोहम्मद शबीर कादरी का इस हवाले से कहना है कि इस बारे में इख्तिलाफ है। बाज लोग तो इसको अफसाने के अलावा कुछ नहीं समझते। इस इख्तिलाफ की बुनियादी वजह यह है
کہ آب حیات کا تذکرہ نہ تو کلام اللہ کی کسی آیت میں ہے اور نہ ہی کلام رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کسی روایت میں ہے۔ البتہ کچھ مفسرین نے سورہ کہف کی ان آیات کی تفسیر کرتے ہوئے آب حیات کے بارے میں بات کی ہے، جن میں حضرت ذوالقرنین علیہ السلام کے سفر کا تذکرہ ہے۔ حضرت سید نعیم الدین مراد آبادی تفسیر خزائن العرفان میں سورہ کہف کی آیت نمبر 86 تا 98 کی تفسیر کرتے ہوئے فرماتے ہیں، حضرت ذوالقرنین علیہ السلام نے پرانی کتابوں میں پڑھا تھا کہ سام بن نوح علیہ السلام کی اولاد میں سے ایک شخص چشمہ حیات سے پانی پی لے گا تو اس کو موت نہ آئے گی۔ اس لیے حضرت ذوالقرنین علیہ السلام نے مغرب کا سفر کیا۔ آپ علیہ السلام کے ساتھ حضرت خضر علیہ السلام بھی تھے۔ وہ آب حیات کے چشمے پر پہنچ گئے اور اس کا پانی بھی پی لیا، مگر حضرت ذوالقرنین علیہ السلام کے مقدر میں نہیں تھا اور وہ محروم رہ گئے۔ اس سفر میں آپ علیہ السلام مغرب کی جانب روانہ ہوئے تو جہاں تک آبادی کا نام و نشان ہے وہ سب منزلیں طے کر کے آپ علیہ السلام ایک ایسے مقام پر پہنچے کہ انہیں غروب آفتاب کے وقت ایسا نظر آیا کہ وہ ایک سیاہ چشمے میں ڈوب رہا ہے، جیسا کہ سمندری سفر کرنے والوں کو آفتاب سمندر کے کالے پانی میں ڈوبتا نظر آتا ہے۔ وہاں ان کو ایک ایسی قوم ملی جو جانوروں کی کال پہنے ہوئی تھی، اس کے سوا کوئی دوسرا لباس ان کے بدن پر نہیں تھا اور دریائی مردہ جانوروں کے سوا ان کی غذا کا کوئی دوسرا سامان نہیں تھا۔ یہ قوم ناسک کہلاتی تھی۔ حضرت ذوالقرنین علیہ السلام نے دیکھا کہ ان کے لشکر بے شمار ہیں اور یہ لوگ بہت ہی طاقتور اور جنگجو ہیں، تو حضرت ذوالقرنین علیہ السلام نے ان لوگوں کے گرد اپنی فوج کا گھیرا ڈال کر ان لوگوں کو بے بس کر دیا۔ چنانچہ ان میں سے کچھ تو ایمان لائے، لیکن ان میں سے کچھ آپ علیہ السلام کی فوج کے ہاتھوں قتل ہو گئے۔ اسی طرح تفسیر خازن میں امام علاؤ الدین علی بن محمد نے اور شیخ ابو عمرو بن صلاح نے اپنے فتاوی میں فرمایا کہ حضرت خضر علیہ السلام اور الیاس زیادہ تر علماء و صالحین کے نزدیک زندہ ہیں اور ہر سال زمان حج میں ملتے ہیں، اور یہ کہ حضرت خضر علیہ السلام نے چشمہ حیات میں غسل فرمایا اور اس کا پانی بھی پیا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ سکندر اعظم کو شوق ہوا کہ وہ آب حیات کا چشمہ تلاش کرے اور اس کا پانی پیے۔ وہ اسے تلاش کرتا کرتا اس تک پہنچ گیا تو اس نے چشمے کے کنارے پر ایک پرندہ پایا جس کے بالوں پر جڑ چکے تھے، کان لٹکی ہوئی تھی، چونچ گھس چکی تھی، لنگڑا لنگڑا کر چل رہا تھا۔ سکندر نے پوچھا کہ اے طائر لاہوتی، تو آب حیات کے چشمے کا پانی پی کر سیراب کیوں نہیں ہو جاتا؟ کیوں اتنی تکلیف میں پڑا ہوا ہے؟ طائر لاہوتی نے جواب دیا کہ اسی چشمے کا پانی پی کر تو اس حال کو پہنچا ہوں۔ میں نے اس کے ہدایات پڑے بغیر ہی اس کا پانی پی لیا۔ اب علم ہوا کہ آب حیات ابدی زندگی تو دیتا ہے مگر جوانی نہیں۔ اب بڑھاپے نے میرا یہ حال کر دیا ہے کہ چلنے پھرنے سے لاچار ہوں، مگر موت نہیں آتی کہ کچھ راحت پاؤں۔ سکندر نے پانی پینے سے انکار کر دیا اور واپس پلٹ آیا اور 32 سال کی بڑی جوانی میں وفات پائی۔ انسان نے تقریباً ساری دنیا کنگال ڈالی ہے۔ بے شمار خفیہ گرد، سرد اور مختلف نمکیات سے پر چشمے بھی مل گئے ہیں، لیکن جوانی کا چشمہ اور آب حیات نہیں مل سکا۔ علم و تحقیق کے مطابق بڑھاپے یا عمر میں اضافے کا سلسلہ پیدائش کے دن سے ہی شروع ہو جاتا ہے۔ بچے کا بڑا ہو کر بالغ ہونا، پھر بڑھاپے میں قدم رکھنا، جس کے بعد بڑھتی عمر کے سبب انسان کی کارکردگی گھٹنے لگتی ہے، جو بالآخر موت پر ختم ہو جاتی ہے۔ سائنس جسم میں آنے والی تبدیلیوں اور موت کے بارے میں معلومات ضرور فراہم کرتی ہے، لیکن 2 سوالوں کے جواب دینے سے فی الحال قاصر ہے، جس کی تگ و دو میں وہ برابر مصروف ہے۔ پہلا سوال یہ کہ کیا عمر کا اضافہ اور موت کا کوئی مقصد ہوتا ہے، اور اگر ہے تو وہ مقصد کیا ہے؟ یہی وجہ ہے کہ طویل عمری یا طویل شباب کی تلاش میں انسان صدیوں سے سرگرداں ہے۔ آب حیات، چشمہ شباب، آمرت وغیرہ اس کے ثبوت ہیں۔ سکندر اعظم سے بھی پہلے کے لوگ یقیناً اس کی آرزو اور تلاش میں مارے مارے پھرتے رہے۔ سکندر اور خضر کا واقعہ صدیوں سے مشہور چلا آ رہا ہے۔ چشمہ شباب کی تلاش اور اس کا پانی پینے کا مقصد صرف یہی تھا کہ انسان ہمیشہ جوان، توانا اور صحت مند رہے اور لمبی عمر پائے۔ تلاش کا یہ سلسلہ آج بھی جاری و ساری ہے۔ اب اہل مغرب نے سائنس کی چڑی ہلائی ہے، ان کو آب حیات مل گیا ہے۔ انسانی جسم میں خلیے آہستہ آہستہ بوڑھے ہونے لگتے ہیں۔ ایک خاص حد تک تقسیم در تقسیم ہونے کے بعد ان کی بس ہو جاتی ہے اور وہ بڑھنا بند ہو جاتے ہیں۔ کروموسوم کے سروں پر موجود
टेलोमीर उम्र बढ़ने के साथ साथ छोटे होते जाते हैं। याद रहे कि टेलोमीर हमारे क्रोमोसोम्स के आखिर में एक मखसूस साख्त का नाम है। अब बरतानवी साइंसदानों ने तजुर्बात किए हैं जिनके नतीजे में वो उन बूढ़े खुलियों को दोबारा जवान बनाने में कामयाब हो चुके हैं। उन खुलियों के टेलोमीर दोबारा लंबे हो गए हैं, यानी बूढ़ों को अब ये कीमियाई आब हयात दिया जाएगा तो वो एक बार फिर जवान होने लगेंगे। जुरियां जाती रहेंगी, बुढ़ापे की बीमारियों से जान छूट जाएगी। बुढ़ापे के साथ आने वाली दिल की बीमारियां और फालिज नहीं होंगे। यूरोप के साइंसदानों ने यह दावा किया है कि 20 साल के अंदर अंदर यूरोप में 100 साल तक जीना आम बात होगी। कैलिफोर्निया की स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के माहिर हयातियात भारती निजात डॉक्टर शरदपा तलजापुर के मुताबिक औसत जिंदगी में इजाफा जो इलाज और बीमारियों की रोकथाम के शोबों में तरक्की की वजह से हो रहा है, इस दुनिया में और दुनिया में रहने वालों की जीस्त को बदल देगा। इसके साथ गहरी समाजी और सियासी तब्दीलियां आएगी जिनमें बूढ़ों की तादाद में एक बहुत बड़ा इजाफा भी शामिल है। यह सब कुछ 2018 के बाद शुरू होने की तवक्का है, जब इंसानी जिंदगी इतनी तेजी से बढ़नी शुरू होगी कि 60-70 बरस में बीमार पड़ने वालों को मजाक का निशाना बनाया जाएगा। डॉक्टर तेलजापुर की तहकीक के मुताबिक ये अमल जिसमें तेजी जारी रहेगी 2040 तक का हो सकता है। इस दौरान औसत जिंदगी में 20 से 25 साल का इजाफा हो सकता है और इसके नतीजे में मगरिबी मुमालिक में औसत जिंदगी 80 से 100 साल तक पहुंच जाएगी। बहैसियत मुसलमान हमारा अकीदा है और कुरान मजीद कहता है कि हर जी रूह को मौत का जायका चखना है। असल चीज जिंदगी की उमंग और तबीयत का जोश है, जिसके बगैर लंबी जिंदगी एक अजाब बन जाती है। हमारी तो यही कोशिश होनी चाहिए कि दुनिया में ऐसे अमाल सरंजाम दिए जाएं कि फिर अल्लाह के वादे के मुताबिक एक पुरलुत्फ हयात दायमी हमारा मुकद्दर बन जाए।